अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रस 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जिला तरक्याती कमिश्नर कुपवार संदिस दफ्तरस मज आज डिजास्टर मैनेजमेंटस हवाले जानकारी प्रोग्राम सांस करने आमुत यथ मज जिला तरक्याती कमिश्नर कुपवार आयुषी सूदान रऊफ रहमान SSP कुपवार SDRF NDRF फायर सर्विस महकम के जिम्मेदारों अलावा नौजवानों तो जी इज्जत शहरियों शिरकत कर अत मौके पे नौजवान तो लूकन नागहनी आफत विज बचाव करी हवाले जान तो तरबियत दिन आय तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत यन प्रोग्रामन हंद सांझ कर मकसद आम लूकन यी जान तो तरबियत फराहम करने युत जन नागहनी आफत विज कम खोत कम नुकसान सपदे। देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कुपवारा का, एज डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, चेयरपर्सन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी मैडम आयुषी सूदन, एक बड़ा वर्कशॉप हुआ प्रिपेयर्डनेस, डिज़ास्टर प्रिपेयर्डनेस एंड रिस्पांस। इट इज़ बेसिकली द ब्रेन चाइल्ड ऑफ पार्लियामेंट ऑफ इंडिया कि दिसंबर 2005 में जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई गई उसमें NDMA नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरपर्सन प्राइम मिनिस्टर होते हैं, SDMA स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट के चेयरपर्सन चीफ मिनिस्टर होते हैं और हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की चेयरपर्सन डिप्टी कमिश्नर होता है। सिंस यू ऑल नो दैट आवर district is a hilly, terraneous, backward district having borders with POK at 6 places: Karna, Keran, Michel, Budnamal, Jumgand or Kumkedi. So this district is prone and vulnerable to so many disasters. We have seen earthquake of 2005 in Karna, we have seen flash floods, we see road blockades and we see flash floods also. Drought conditions are there. So the theme of today's program was be aware, be prepared and be safe. So the objective is to generate awareness among the people because people are the first responders to any disaster. Be it be fire incident, it be earthquake, the first man, the first person to reach is the community. And community is to be made aware, as our friends, as Hilal Saab, as other professors also spoke, government machinery is there with their heads and hands united, but we have to generate awareness among the community. You have seen the mock drills, how the patients are to be evacuated, how we restore life which gets thrown out of gear when any calamity strikes our society, when people are in the dead night in the sleep. So a disaster occurs. So what will be the response at that time? This is only to make people aware and be ready for their future in a life and generate awareness among the masses, on the man on the street, how to restore the normal life when it gets thrown out of gear. So this workshop is for this day fixed by the DDMA, and you see everybody is here with their in a response, and mock drills will be there to make awareness. गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल कोटलरी हंदवरिस मज आज प्रोग्राम सांझ करने आमुत यथ मज महकमा तलीम हिंदो जिम्मेदारों स्कूल इंतजामिया तलब इलमो तो वालदेनो शिरकत कर अत मौके पे स्कूल किस कामकारस हवाले कथन दल दिन आव तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत PM श्री स्कूल मुल्कस मज कह खास स्कूल ये पढ़ाई सम स्कूल दमन कामन मज मसरूफ रोजान अथ कामकारस हवाले वरी पत यन प्रोग्रामन हुंद सांझ करने युत जन वालदेन तो आम लुकन यमन स्कूलन हवाले मुकम्मल जान दिनी। हाँ, जैसा कि आपको पता है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में मुल्क के साथ साथ कुछ ऐसे स्कूल भी हैं जिनको हम PM श्री स्कूल के नाम से पुकारते हैं, उनको डिजिग्नेट किया गया है एज PM श्री स्कूल्स। ये स्कूल जो है बहुत ही स्पेशल स्कूल्स हैं और उनको नॉर्मल तालीम तरबियत के अलावा इन स्कूल्स को बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। तो इसी हवाले से ये इलाके मावर है, जोन एजुकेशन जोन मावर में एक स्कूल है हाई स्कूल कुटलरी, इसको भी डिजिग्नेट किया गया है एस PM श्री स्कूल। तो यहाँ के ऑर्गेनाइजर्स ने आज के दिन में एक उनका एक होता है जो उनका एक्टिविटीज़ का कैलेंडर होता है, उस एक्टिविटीज़ के कैलेंडर के सिलसिले में आज का जो प्रोग्राम था उन्होंने किया था अवेयरनेस रिगार्डिंग डिफरेंट स्कीम्स रन बाय द गवर्नमेंट
for the benefit of the people. تو یہاں پر اس اویئرنیس دینے کے حوالے سے ہمارے اسسٹنٹ کمشنر لیبر محترم ارشد صاحب بھی تھے، امپلائمنٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی ہماری ایک میڈم آئی تھی، پرنسپل سنجی پورہ بھی تھے، اور بہت سارے اکیڈمیشنز بھی یہاں پر موجود تھے. تو لوگوں کی ایک بہت اچھی تعداد یہاں پر تھی، اور ہمارے اسٹوڈنٹس بھی تھے. تو لوگوں کو اویئر کیا گیا ریگارڈنگ ڈفرینٹ اسکیمز کہ کیسے ہم گورنمنٹ نے جو اسکیمز لانچ کی ہوئی ہیں لوگوں کی بہبودی کے لیے، ان کا فائدہ ہم کیسے اٹھا سکتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے ان کو بیداری دینے کی کوشش کی. اس پروگرام کا جو بیسک مدعا اور مقصد یہ تھا کہ ہمیں گورنمنٹ کی جو ڈفرینٹ اسکیمز ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں وہ کس طرح سے پبلک تک پہنچانی ہے. اور ساتھ میں جو ہمارا اسکول آلریڈی پرائم منسٹر اسکولز فار رائزنگ انڈیا میں فال کرتا ہے، گورنمنٹ سیکنڈری اسکول کٹلری، اس میں کون کون سی فیسلٹیز ہیں تاکہ وہ پبلک تک پہنچیں اور پبلک اس سے اویئر ہو جائے اور وہ اپنے بچوں کو یہاں ان کا ایڈمیشن کریں. یہ میری ریکویسٹ رہے گی آپ کے ذریعے سے کہ ہم پیرنٹس سے، جو اس ایریا کے جتنے بھی پیرنٹس ہیں، ان سے ہماری ریکویسٹ رہے گی کہ وہ اپنے بچوں کا انرول گورنمنٹ پی ایم شری سیکنڈری اسکول کٹلری میں کریں. یہ ایک پہلا مقصد تھا. دوسرا کہ جتنی بھی اسکیمز ہیں گورنمنٹ کے پاس وہ کس طرح سے لوگوں تک پہنچیں اور لوگ کس طرح سے اویئر ہو جائیں. تو ان کے ریلیٹڈ یہ پروگرام تھا. اور ساتھ میں ہم ان تمام آفیسرز کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، ساتھ میں میڈیا فیٹرنیٹی کا، کہ آپ نے اور آفیسر صاحبان نے ٹائم نکال کر یہاں پر آئے اور لوگوں کو یہاں پر اویئر کیا کہ گورنمنٹ کی اسکیم کس طرح سے آپ کے لیے فائدہ مند ہے. تیلگام پٹنہ کے لوکو طرف آز محکمہ بجلی ہندس دفترس برو کن احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت. یتھ دوران احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آو یدوے علاقہ مز بجلی ٹرانسفارمر نصب کرنا آو، تاہم چھ سہ صحیح جائے پہ نصب کرنا آمت، یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. یل زن مقامی لوکو طرف ون آو ڈسٹریبیوشن تہ صحیح پٲٹھۍ کرنا آمت، ات ست بجلی ہز یہ گھے ست لوک آولینس مز ہینہ آمت، یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد. نیو کالنی تلگام اتھ پرابلم اس لاجا ٹرانسفارمس گو وری لگت تم سات دوک تھی یو پاور اصل اس آو پاور تمہ پتہ اصل کھین تم ونو گوڈ ہسا کرو تمن ون اتہ لوگ تھی ٹرانسفارم اتھ تھی لوگ تو ہور کن یہ حالانکہ کرے کوشش آمد وہ ہیلمٹ سائڈس تمہ سات گئی غلطی اخ چلو لوگ تمو تتس تتہ دیت تمو پتہ ہور کھالنس سہ کی پتہ گئی امن صاحبس ایسٹنٹس یمس نیو کالنی روزان اس پاور پرابلم اس ٹرانسفارمر لوگمت تو تک 10 گھر دون فیزن پہ تو 12 گھر اکس فیزس پہ اس تور پاور واتان رات 9 بجے پہ پاور آسانی زا صبح پتہ پیوان وسن تک ٹرپ ولت پیوان نئے سر سہ کھالن اد پاور سہ پاور مطلب پور پاور سہ سہ تم والے یت لمپس بوزن تھی ڈونکلیو مز سہ تار اخ تار تر سہ پول زٕ لگت دپیک یہ تار کڑو ڈونکلیو مز نبر یہ کھلتو یمو پولن دون پہ نہ مانا تہ نہ مانا ہور مطلب رات کور لٲن مےٚ دۄیہِ لٹہِ فون دوٚپُن یہِ کیٛاہ وُنۍ تہٕ کِہیٖنۍ نہٕ وُنۍ چھُ ٹرٛپ تِتھَے کٔنۍ وٲلِتھ مطلب رات پٮ۪ٹھ چھُنہٕ اَسہِ پاورٕے اَسہِ وٕچھمُت أچھو نہ چھُ یِوان اِنسپٮ۪کٹر تور نہ چھُ یِوان لٲن مین تور حظ دۄہے. ناظرین خبرنامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. جنوبی ہندس ارپل علاقہ مز یہ خشک سالی دوران ناگ خشک سپدن ست لوکن مز تشویش پودو سپدمت تتہ موسمی تبدیلی پتہ آبس مز ہنہ ہریر سپدمت یم سۭتۍ مقامی لوک تہ سٹھا خوش سپدمت. یل زن محکمہ پی ایچ ای کیو ذمہ دارو طرف لوکن ون آو تم گھن صاف چنابک صحیح استعمال کریں یت زن کن تہ علاقہ مز چنابچ ویژ پید سپدِ. سب سے پہلی بات آپ کا یہ شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں آتے ہو اور رپورٹنگ ڈیلی کرتے ہو. تو دیکھو اس کے بارے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ فی الحال اپریشیبل کچھ بھی امپرومنٹ نہیں ہے. حالانکہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جو ابھی برف باری ہوئی ہے ہائر ایسٹ میں تو موسٹ پرابلی آج کی ڈیٹ میں سے 30% کم سے کم ریجنریٹ ہونا چاہیے, بٹ ایز آن ڈیٹ 5% بھی ہوا ہی نہیں ہے. تو اس کو ہم کیا بولے, یا تو قدرتی کچھ مسئلہ ہے کہ ابھی گلیشیئرس میلٹ نہیں ہوئے ہیں یا برف میلٹ نہیں ہوئی ہے, بٹ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ انشاءاللہ ود ان 3 days اٹ شوڈ کم ٹو لائف ایٹ لیسٹ 50% ڈسچارج آنا چاہیے.
जो हम देख रहे हैं कि सराउंडिंग के स्प्रिंग्स आ रहे हैं, बट इसमें कोई अप्रिशिएबल इंप्रूवमेंट नहीं है। तो जो आपने बोला कि हम क्या कर रहे हैं, वी आर सेम डूइंग कि हम मिटिगेट कर रहे हैं, हम टैंकर्स यूज़ कर रहे हैं। हमारे पास टैंकर्स भी ऑलरेडी एक है और एक हम हायर कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ मिटिगेट कर रहे हैं, मगर दिस इज़ ओनली 30% एरिया विच वी आर कवरिंग। सो डिपेंड है इसी पे, इंशाल्लाह ताला विद इन 3 days 4 days वी आर एक्सपेक्टिंग कि ये रिजनरेट होगा और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। हाँ, ये जाहिर सी बात है कि देखिए इस पे डिपेंडेंट है, इसमें 5-6 स्कीमें हमारी डिपेंडेंट है, इवन त्राल टाउन भी ऑगमेंट होता है इससे। तो लोगों के लिए मेरी यही इल्तिजा है उनसे कि फ़िलहाल आप पानी का जुडिशियस इस्तेमाल कीजिए। जो हम सप्लाई कर रहे हैं आइदर थ्रू टैंकर्स और जो इससे भी थोड़ा कम ज़्यादा पानी आ रहा है, तो आप अपनी ज़रूरियात के हिसाब से पानी कम यूज़ कीजिए ताकि डिपार्टमेंट को भी ओवरलोड ना हो जाए। कि हमारे पास मुलाजिम भी बहुत कम है, मगर हम जितना कर सकते हैं हम वो करते हैं। हम लोगों के लिए 24/7 अवेलेबल है, बट इनकी भी सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो जुडिशियस यूज़ करे, कम पानी यूज़ करे और इंशाल्लाह ताला दुआ करें। अशबल अनंतनागस मज आज मुकामी नौजवानों तरफ हैचरी नालिश सफाई अमल मज अन्न आमज यिल जन मुकामी नौजवानों तरफ वन आव योदवे तम रजाकाराना तौर पर नालिश सफाई करान ताहम जरूरी मुतल्लिक महकम तरफ इन अमे हवाले सख्त कदम तुलने युद्ध जन न सिर्फ नालिश सफाई अमल मज अन्न यी बल्कि तिमन लूकन खिलाफ यी सख्त कार्रवाई अमल मज अन्न यम जन जानित मानित छोट नालस मज त्रावान छ। नाम है शहनाज अहमद शेख, हम अच्छाबल में रहते हैं और आप देख रहे हैं पिछले 2-3 महीनों से पानी की कितनी किल्लत हो रही है, जो कि खुद कफील है अच्छाबल में पानी से। ये माना जाता है अच्छाबल। आपने देखा परसों चश्मे का पानी खुश्क हो गया, कैसे लोग आ गए, रो रहे हैं वहाँ पानी के लिए, तरस रहे हैं लोग। अब हमें भी गलती है, हम डायपर निकालते हैं अंदर से, वो पानी में डालते हैं, कोई जूता ख़राब हो जाता है वो पानी में डालते हैं। हम ये नहीं सोचते हैं कि ये पानी हम पीते हैं इसी से हमारी ज़िंदगी शुरू हो जाती है, ये हम बिल्कुल नहीं सोचते हैं। अब हम बोलते हैं, अब कोई आपको बोलेगा टाउन वाले गलत है, वो कहाँ से गलत है? वो बेचारे सुबह आते हैं गाड़ी लेकर, बोलते हैं आजा निकालो ये कचरा वचरा डालो इसमें, फिर भी हम शाम को निकलते हैं ठेले लेके डालते हैं नदी में। क्यों? हम गुजारिश करते हैं डीसी साहब से, या आप ये एक बनाओ कोई, मतलब जैसे कि अभी कोई डालेगा पानी में, कोई लिफाफा डालेगा, इसके लिए आप एक कमेटी बनाओ। जो फंसेगा 10,000 से कम उसको जुर्माना मत कीजिए, कम से कम 10,000 जुर्माना लगाइए उसको। जो भी पानी में कोई भी गंदगी डालेगा, इसमें कोई लिहाज नहीं है, कोई भी लिहाज मत करो। मैं अच्छाबल का रहने वाला हूँ, तो आज हमने मुहिम छेड़ी है कि हम ये अपनी जो इर्द गिर्द में जो नदी नाले हैं उनको साफ़ करेंगे। तो हम बहुत सारे लड़के मेरे साथ हैं, तो हमने ये काम आज स्टार्ट किया है। तो मेरी गुजारिश रहेगी तमाम लोगों से कि जो भी इनके इर्द गिर्द नदी नाले होंगे तो उसको साफ़ रखें। और लोगों से भी यही मुद्दबाना गुजारिश है कि वो पॉलीथीन, डायपर, बाकी चीज़ें पानी में न फेंके, बल्कि जो म्यूनसिपलिटी है उनके साथ ताउन करें। और ये जो नाला जो अभी देख रहे हो जो हैचरी से आ रहा है, तो ये बहुत सारा जो ये पानी है बहुत सारे गाँवों को कनेक्ट करता है। तो उन लोगों से भी मुझे गुजारिश यही है कि अपने इर्द गिर्द को साफ़ रखो, पानी को साफ़ रखो, क्योंकि अल्लाह ताला शुमारे हंदिस पटन कस्बस मज आज HOD डायग्नोस्टिक लैब हुंद इफ्तिताह करना आमुत, यथ दौरान दीनी शख्सियतों अलावा मुकामी लूको शिरकत कर। ये जन अत मौके पे वन आव ये लैब कायम करने सत इलाक लूकन फायदे वात तती अत लैब मज मुनासिब कीमतन पे टेस्ट करने युद्ध जन गरीब लूकन राहत वात। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चूँकि आज यहाँ पे एक डायग्नोस्टिक सेंटर का यहाँ पे इनाग्रेशन हुआ है HOD, तो ये एक ऐसा डायग्नोस्टिक सेंटर यहाँ पे कायम किया गया है जो जामिया मस्जिद के मुतसिल यहाँ पे वाक़ा है। तो हम यहाँ पे बहुत खुश है कि यहाँ पे इस डायग्नोस्टिक सेंटर को चालू किया गया है कि ये पटन तहसील में पहला ऐसा डायग्नोस्टिक सेंटर है जहाँ पे सारे टेस्ट अवेलेबल होंगे जो हमें श्रीनगर जाना पड़ता था इससे पहले, या जिन टेस्टों को करने के लिए हमें वेट करना पड़ता था। अब वो टेस्ट बिल्कुल हमारे डोर स्टेप पे यहाँ पे पटन में अवेलेबल होंगे और विद इन अच्छे खासी डिस्काउंट में यहाँ पे इन्होंने रखा है, डिस्काउंट भी रखा है इस सिलसिले में। और करीबन जो तमाम बॉडी प्रोफाइल है या नाजरीन खबरनामस मज तुंद बार खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन तफसील। जिला तरक्याती कमिश्नर डोडा सिंधिस दफ्तर ब्रोह आज शमती इलाके लोगों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत, यथ दौरान एहतजाज में शामिल लोग इंसाफ फराहम करने मांग करान।
احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یہ علاقہ گھِ کاشتی گر بلاکس ست تھونہٕ یُن یُتھ زن علاقٕچ تعمیٖر ترقی یقینی بناونس سۭتۍ سۭتۍ عام لوٗکن بٕتھِن وٲلۍ مُشکل دور کرنس منٛز آسٲنی سپدِ. بہت راج ہے سر آپ کا شکریہ. دقت ہمیں یہ ہے کہ ہمیں پشت در پشت ہم ذلیل ہوئے ہیں. کاشتی گڑھ آج تحصیل آئی ہے اور ہم اثر کے ساتھ تھے. اب ہم سب ہمارے سب ادارے کاشتی گڑھ ہیں, جیسے چوکی افسر ہے, جیسے ایگریکلچر ہے, جیسے بینک ہے, تھانہ ہے, سب کاشتی گڑھ ہے اور ہمیں ایک بلاک کے لیے در در ہونا پڑتا ہے کاشتی اثر میں. تو جناب ڈی صاحب سے یہی گزارش ہے کہ ہمیں آستہ سے کاٹ کر اور کاشتی گڑھ میں لگایا جائے. ہمیں بہت سی امیدیں ہیں وقت کی سرکار پر کہ ہمارے انصاف ہوگا, ہمارے مشکلات کا ازالہ ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں اور ہمارا انصاف کیا جائے گا. ہم انصاف چاہتے ہیں. تو ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ ہم کافی عرصے سے سفر کر رہے ہیں بلاک اس کے ساتھ اثر کے ساتھ. تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں وہاں سے کاٹ کر کاشتی گڑھ بلاک کے ساتھ جوڑا جائے. کافی 2019 سے ڈیمانڈیں دے رہے ہیں ہم ڈاکومنٹ, جیسے کہ آپ نے سابقہ سرپنچ نے ابھی بتایا آپ کو. تو ابھی لاسٹ ٹائم BDO صاحب بھی وہاں آئے, ہمارے گرام سبھا ہوا, وہاں پہ کافی لوگوں نے ڈیمانڈ دی, ہم سبوں نے ڈیمانڈ دی کہ ہمارا جو اثر بلاک ہے دور پڑتا ہے. اور خود BDO صاحب نے بھی بتایا کہ یہ دور ہے, ہمیں بھی ٹائم لگا آنے میں پرسنل گاڑی میں, تو آپ کو تو زیادہ ہی دور لگ رہا ہے. تو ہمیں کاشتی گڑھ نزدیک پڑتا ہے, ہر ڈپارٹمنٹ ہمارا کاشتی گڑھ کے ساتھ ہے, بلاک کے ساتھ. تو ناظرین اتھ ووت کٲشُر خبرنامہ, دیو اجازت, خدایس حوالہ.